अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैर व आफियत के साथ होंगे। मैं आप सबको अपने चैनल इजी कुरान लेसन्स पर दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 148 और आयत नंबर 149। इन दो आयात बय्यिनात की हम तिलावत भी करेंगे और साथ साथ हम इनकी तजवीद भी सीखेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो चलिए बगैर ताख़ीर के बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ और सबक की इब्तिदा अल्लाह जल्ल शानुहु के बाबरकत नाम से करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयात बय्यिनात देख लीजिए। वालिकुल्लिन विजहतुन, वालिकुल्लिन, साथ साथ हम इनकी तजवीद भी देखेंगे। यहाँ पर जो है ये लाम की तनवीन और इसके बाद वाव, यानी कि तनवीन के बाद चार हरूफ या वाव मीम और नून में से अगर कोई हर्फ आ जाता है तो वहाँ पर इदगाम बिल गुन्ना या इदगाम नाक़िस किया जाता है। वालिकुल्लिन विज, विज, यहाँ पर जीम जो है ये हरूफ क़लक़ला में से है तो इस जीम को हमने हिलाते हुए अदा करना है। विजहतुन हुवा मुवल्लीहा, मुवल्लीहा, फस्तबिकुल, क़ाफ मोटी, फस्तबिकुल खैरात। यहाँ पर वक्फ मुतलक की अलामत है तो इस ता को हमने रोक कर पढ़ना है, यानी वक्फ के साथ खैरात। आगे देखिए। ऐना, हमजा के बाद या साकिन है तो इसको एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। ऐना मा तकूनू, यहाँ पर भी काफ के बाद वाव साकिन और नून के बाद वाव साकिन है तो इनको भी एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ा जाएगा। मा तकूनू यती, या, अब यहाँ पर या के बाद जो है ये हमजा, ठीक है। अगर अलिफ पर कोई भी हरकत हो यानी कि ज़बर ज़ेर या पेश हो तो इस तरह के अगर कोई भी, जब अलिफ जो है ये मुतहरिक हो जाता है या जैसे इसके ऊपर ये सुकून की अलामत आ गई है तो जब अलिफ की ये सूरत होती है तो वो अलिफ नहीं बल्कि हमजा पढ़ा जाता है। तो अलिफ को नरमी और आसानी से पढ़ा जाता है लेकिन जो हमजा होता है इसको झटके के साथ पढ़ा जाता है। यानी कि अगर हम इसको पढ़े याती, याती तो ये गलत होगा, बल्कि इसको झटके के साथ यती, ठीक है, इस तरह पढ़ा जाएगा। यती बिकुमुल्लाहु, बिकुमुल्लाहु, लफ्ज़ अल्लाह की लाम मोटी पढ़ेंगे क्योंकि इसके पीछे वाले हर्फ मीम पर पेश है। जमीआ, आइन हल्के हरूफ में से और इसके बाद ये वक्फ मुतलक की अलामत है तो इस आइन को हमने रोकते हुए पढ़ना है। जमीआ, इन्नल्लाह, नून मुशद्दिद है तो यहाँ पर हम गुन्ना करेंगे और लफ्ज़ अल्लाह की लाम मोटी पढ़ेंगे क्योंकि इसके पीछे वाले हर्फ यानी कि नून पर ज़बर है। इन्नल्लाह अला, अला, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है तो इसको एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। कुल्ली, आगे देखिए। शैइन कदीर, शैइन, हमजा की तनवीन है और उसके बाद क़ाफ हरूफ इफ़ा में से है तो इस हमजा पर हमने जो है इस तनवीन पर इफ़ा करना है। शैइन कदीर। अगली आयत मुबारक देखें। वमिन हैथु, वमिन हैथु खरजता, वा के बाद जो ये जीम है ये हरूफ क़लक़ला में से है तो इसको हिलाते हुए पढ़ेंगे। खरजता फवल्ली, फवल्ली वजहक, वाज, जीम हरूफ क़लक़ला में से, वजहक। आगे देखिए। शत्रल मस्जिदिल हराम, शत्र,
حروف قلقلہ میں سے، تو اس کو بھی ہم نے ہلاتے ہوئے پڑھنا ہے، یعنی کہ اگر اس کو پڑھیں شت غل تو اس طرح یہ درست نہیں ہوگا، بلکہ اس کو پڑھیں گے شت غل ٹھیک ہے، کو ہلا کر شت غل مسجد الحرام، موٹی پڑی جائے گی، را جو ہے یہ پر حروف میں سے ہے، اور آخر میں وقف مطلق کی علامت ہے، تو اس میم کو ہم نے وقف کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وَإِنَّهُ، نون مشدد ہے تو یہاں پر غنہ کریں گے، اور اس ہاں پر الٹی پیش ہے، کھڑی زبر کھڑی زیر اور الٹی پیش عام زیر زبر پیش کے مقابلے میں ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھے جاتے ہیں۔ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ قاف موٹی، ٹھیک ہے، لَلْحَقُّ مِن رَبِّک، وقف کے ساتھ، ٹھیک ہے، مِن رَبِّک۔ اب یہاں پر جو ہے یہ غ مشدد ہے، اور مشدد حرف جو ہے وہ اپنے پیچھے والے حرف سے مل کر ایک دفعہ پڑھا جاتا ہے اور دوسری دفعہ خود اکیلا، لیکن چونکہ اس کے پیچھے والا حرف یعنی کہ نون یہ ساکن ہے، تو اس غ کو اس نون کے پیچھے والے حرف یعنی کہ میم کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا۔ تو اس صورت میں جب کہ میم کو غ سے ملایا جائے گا تو درمیان میں جو یہ نون ساکن آ رہی ہے یہ بالکل خاموش ہو جائے گی، یعنی کہ اس کی آواز نہیں آئے گی، ٹھیک ہے، اس کو ہم من ربی کا من، ٹھیک ہے، اس طرح نہیں پڑھ سکتے، بلکہ اس میم کو را کے ساتھ ملانے کی صورت میں اس کو ہم پڑھیں گے مر ربک، مر ربک، ٹھیک ہے، کاف کو وقف کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وَمَا اللَّهُ، لفظ اللہ کی لام موٹی پڑھیں گے کیونکہ اس کے پیچھے والے حرف یعنی کہ میم پر زبر ہے۔ بِغَافِلٍ عَمَّا، میم مشدد ہے تو یہاں پر ہم غنہ کریں گے عَمَّا تَعْمَلُونَ، اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کے سبق اختتام کو پہنچا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کے سبق بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کیجیے اور ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کار خیر سے مستفید ہوں، جو کہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ نیکسٹ ملاقات تک کے لیے اپنا زیادہ سے زیادہ وقت قرآن کریم کے ساتھ گزاریے، قرآن کریم کے سوچنے سمجھنے اس کے احکامات پر عمل کرنے اور اس کی تلاوت کرنے میں گزاریے۔ دعاؤں کی درخواست۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔